किसान दे बच्चे भुखे मरदे पे। बरामदी बिल, आपका जो इंपोर्ट बिल है कपास का, वो $1.9 बिलियन तक पहुंचने का इम्कान है, जो गुज़िश्ता साल सिर्फ 448 मिलियन डॉलर सी, वो इस साल $1.9 बिलियन के उत्ते पहुंच जाएगा। ये विजर्ड्स हैं। ये नीदरलैंड का इंपोर्टेड जड़ा वजीर खजाना है, जो सुना है कि आज मतलब है सरकारी मुलाजमों को अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा था, सुना है चंद दोस्तों ने उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का विरक साहब आओ ना जी, प्रेस कॉन्फ्रेंस का वो भी किया है, बायकॉट भी किया है। मैंने तो नहीं देखा, हम तो देखते थे लोग बड़े प्राइड से वजीर खजाना के सज्जे खबे बैठ के जनाब हम बजट की प्रेस कॉन्फ्रेंस में जा रहे हैं, तो हुण बैठन अपने बंदे नाल बैठन इन्होंने तैयार नहीं। मकई की तरफ आप आ जाएं तो 15.4% कमी हो गई है मकई के अंदर, और जो कम होकर 9.74 मिलियन टन से ये 8.24 मिलियन टन रह गई है। कीमत 2850 से 2000 के ऊपर आ गई है। नुकसान, गन्ना पैदावार 3.9% से कम होकर 87.64 मिलियन टन, पीछे 85.62 मिलियन टन रह गई। चावल पैदावार में मामूली कमी है, मगर तुसी वेख लो बाल कमी है। हम क्योंकि ये फिगर्स एक्सेप्ट नहीं करते, हम ये समझ है बेसिकली इकोनॉमिक सर्वे में कह चुके हैं, बट ये इससे भी नीचे चला गया है। 2200 अरब का तो मजमूई नुकसान है ही है किसान को सिर्फ उस साल में, मगर कुल जीडीपी में जो हिस्सा बनता है इस नुकसान का, अगर आप वो देख लें 2200 के हवाले से, तो वो 23% बनता है। कोई इनको इदराक नहीं है इस बात का। जो इश्यूज है, लागत क्या आ रही है, फिर उसको मिल क्या रहा है वापस, उस हवाले से गवर्नमेंट की क्या पॉलिसी है। मतलब है कि मेरा कणक थे, कपास थे, गन्ने थे, चावल थे, ये मेरी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है जी, ये मैंने 50 रुपए की या 100 रुपए की चीज बनाई है, मुझे वापस मिल रहा है 20 रुपया, मुझे किसने इसमें से निकालना है? मुझे हुकूमत ने निकालना है, मुझे हुकूमत ने को पॉलिसी देनी है, हुकूमत ने मुझे रिलीफ देना है, क्योंकि एग्रेरियन इकॉनमी है। अगर यहाँ हमारी तबाही होती है तो हम तो आगे अपनी कमर सीधी नहीं कर सकते। आपकी टेक्सटाइल जो है, कपास का जो मैंने आपको सारा बताया, आप देखें कि इट इज डायरेक्टली अफेक्टिंग योर टेक्सटाइल इंडस्ट्री एज वेल, जो कि ऑलरेडी वो ठंडी हुई पड़ी है। आपने राह साहब ही वो निकाल दिया है। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो ट्रैक्टर के जो यूनिट फरोख्त हुए अप्रैल, वो 25,000 पे आ गई है, हालांकि पिछले साल 39,838 ट्रैक्टर प्रोड्यूस हुए हैं, और ये जो वो कमी हुई है उसके बाद वो 38,000 से ट्रैक्टर जो है आ गए हैं 25,000 पे, और ट्रैक्टर की कीमत आप देखें कहाँ पहुंच गई है। ठीक है, ये कहाँ से किसान खरीदेगा ट्रैक्टर? कहाँ से? वो फ्यूल अफोर्ड नहीं कर सकता, किराए पे अफोर्ड नहीं कर सकता। हालात ये हो गए हैं। आपको चाहिए था कि आपके पास 3 साल से आप PDM 1 PDM 2 बैठे हैं, तुसा कोई ट्रैक्टर या संदा इत्थे लाओ उन्होंने बढ़ाओ। मतलब है 39 से आप 25 के ऊपर ले आए हैं। क्यों लोग ट्रैक्टर क्यों नहीं खरीद रहे? कितों वो कितनी लागत लान उस खेत जिसके लिए वो 5 मिलियन से ऊपर का ट्रैक्टर खरीदें और वो पैसा इन्वेस्ट करें, फिर अपनी फसल के ऊपर इन्वेस्ट करें, फिर पानी पे इन्वेस्ट करें, फिर पेस्टिसाइड, वो वापस की आना जी। सो क्योंकि वापस कुछ नहीं आ रहा तो वो बेचारे वो काम, तो क्या हुआ? किसान तो वेला हुआ, उधर से वो जो इंडस्ट्री अगर कोई प्रोडक्शन के लिए भी बैठे हैं तो वो भी आउट ऑफ प्रोडक्शन चले गए, वो भी वहां से फारिग हो गए। जो आपके खुराक के तजारती तवाज़ुन में बिगाड़ है, खुराक की बरामदात कम हुई हैं, हम समझते हैं ज़्यादा कम हुई हैं। हम ये समझते हैं कि ये 6.25 से मिलियन जब से डॉलर से वो नीचे आ गई हैं 6.16 पे, तो हम समझते हैं कि इन्होंने मामूली दिखाया है। इट इज़ लॉट मोर देन दैट। देखें, पॉलिसी जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। गलत पॉलिसियाँ, मसलन बीज जो है मुकामी, उस पर 18% कपास के बीज पे GST जो है वो GST है हमारे मुकामी पे, इसके मुकाबले पे जो आप बाहर से इंपोर्ट करते हैं उस पे 0% है। तो कोई अपने मुकामी जिम्मेदार को क्यों प्रमोट करेगा जब बाहर से 0% के ऊपर आ रहा है और यहाँ से 18 पे आ रहा है? तो जो भी टेक्सटाइल ओनर है वो बाहर से मंगा लेगा, उसको बाहर से सस्ता पड़ता है। आप किल कर रहे हैं, 1 बाय 1 आप हर कपास, हर सेक्टर को, सब सेक्टर एग्रीकल्चर को आप तबाह कर रहे हैं कि किसान सांस लेने जोगा ना रह सके।
آم کی فصل پہ آ جائیں، دیکھیں آپ کے فروٹ گروز بھی تو ہے نا، وہ بھی اسی کے اندر آ رہا ہے۔ آپ کی آم کی فصل میں 75% کمی ہوئی ہے جو مینگو گرور ہے۔ آپ کے کنو کی ایکسپورٹ میں 50% کمی ہوئی ہے۔ آپ کے پیاز کی ایکسپورٹ میں 50% کمی ہوئی ہے۔ آپ کی مکئی کی ایکسپورٹ میں 87% کمی ہوئی ہے۔ کپاس کی امپورٹ میں 300۔ دیکھیں امدادی قیمتیں، کسان کو کم از کم سرمایہ کاری چاہیے ایسے جو کہ انہیں انشور کرنی چاہیے، کم سے کم منافع لینے کے بعد تاکہ وہ کام کر سکیں، تاکہ وہ اپنا یہ جو بیلنس بیچ میں آ رہا ہے اس کو پورا کر سکیں۔ آپ کے جو آپاشی کے معاملات ہیں آپ وہ دیکھ لیں کہ نہروں کے کیا حالات ہیں۔ بل صفائیوں کے نام پہ آپ پیسے بنا رہے ہیں، مگر نہروں کے محکموں میں بھرتیاں ضرور ہیں، وہ نہریں کتنی ایفیکٹولی کتنا ناکارہ ہو کے رہ گیا ہے۔ کریڈٹ میں آپ نے کیا کریڈٹ کسانوں کے لیے، یہ جو بجٹ آیا ہے اس میں کسانوں کے لیے کیا کریڈٹ رکھا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ کی مٹی کے لیے آپ نے ادارے بنائے ہوئے ہیں ریسرچ کے لیے، فیڈرل اس کے دسو نہ اس بجٹ دے وچ یا اپنی پرفارمنس میں ان اداروں نے کیا کیا ہے۔ آپ کی سیڈ پالیسی تک اس وقت تک منظور نہیں ہوئی ہے، اپروو نہیں ہوئی ہے۔ پرانی سیڈ پالیسی جو ہے ان کے اوپر کیا عمل درآمد ہوا ہے، ہمیں یہ بھی آپ بتا دیں۔ دیکھیں یہ جو بجٹ ہے یہ تو کسانوں کے لیے بالکل وہ جو کیا کہتے ہیں نا، اس کا کوئی فائدہ کوئی نہیں ہے۔ یہ تو تباہی والا بجٹ ہے، یہ دشمنی والا بجٹ ہے، یہ کسان کش بجٹ ہے، یہ کسان کے بچے مارنے والا بجٹ ہے۔ کسان کا حل خاموش ہے، بچے رو رہے ہیں اپنے گھر۔ وہ دیکھیں آپ کو میں نے اس دن فگر بتائی کہ 30% جانور واپس آ گئے۔ میں صرف یہی بات اس دن میں نے کی، مین جو پریس کانفرنس ہم کر رہے تھے، وہ جانور کہدا سی تھے کتنے گیا واپس؟ وہ کسانوں کا جانور تھا، ڈیری فارمرز تھے، یا وہ سلاٹر ہاؤسز سے گئے تھے، یا وہ چھوٹا کسان جس نے بیچارے نے پورا سال 2-3 جانور پالے ہیں کہ چلو قربانی ہوئے گی تو میرا قربانی کا خرچہ بھی نکل آئے گا۔ وہ 30% کسی ارب پتی کے گھر تو نہیں گیا جانور واپس، وہ جہدے گھر گیا وہ پورے سال دی انویسٹمنٹ ہے، اور اب جب وہ واپس چلا گیا وہ بکنا کوئی نہیں ہے، اس کی قیمت کوئی نہیں رہ گئی ہے، اور اب اس نے پھر اس کو آگے پالنا ہے جب تک اس کو کسی ٹھکانے نہیں لگاتا۔ کیا کیا آپ نے؟ لوگ مذہبی فریضہ ادا نہیں کر سکے۔ میں صرف اس کو ریپیٹ اس لیے کر رہا ہوں، یہ میں نے آپ کو اس دن بھی بتایا تھا کہ یہ بھی فارمر کا استحصال ہے، یہ بھی فارمر کے ساتھ ظلم کیا گیا ہے۔ دیکھیں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے اس وقت جو میں نے ابھی پہلے بتایا ہے، لگ میرا 100 روپیہ رہا تھے میں نے 20 روپیہ رہا، نہیں یہ بارے میں نہیں، یہ کوئی اکنامکس میں کسی چیز کو اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ آپ کما تھوڑا رہے ہیں لگا زیادہ رہے ہیں۔ یہ جو لاگت ہے کاسٹ آف پروڈکشن کسان کو ملنی چاہیے، اور کاسٹ آف پروڈکشن جو ہے اگر آپ کو نہیں دیں گے تو جو گندم کے ساتھ ہوا کہ وہ 1600 پہ 1700 پہ، اور اس پہ بھی اب وہ رل رہی ہے۔ کسان کے ساتھ جو آپ نے ظلم کیا ہے وہ کیا کرے بیچارہ؟ اس میں تو وہ اپنا بیج کا ادھار واپس نہیں کر سکتا، اس میں تو وہ اپنا پیسٹی سائیڈ کا دکان پہ اس کا کھاد کا جو ہے وہ نہیں دے سکتا ہے۔ تو سب سے بڑا ظلم آپ نے کسان کے ساتھ یہ کیا ہے۔ دوسرا، وفاقی بجٹ کے جو اہداف ہیں وہ بالکل ان ریئلسٹک ہیں۔ ہم نہیں سمجھتے کہ آپ کے پچھلے سارے اہداف آپ کسی ایک ہدف کو بھی حاصل نہیں کر سکے۔